अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, आज डीआईजी आईएसपीआर ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक बार फिर 9 मई के वाक़े की पुरजोर मजम्मत की गई। उनका कहना ये था कि इस वाक़े में जो मुलव्वस अफराद हैं उन्हें नहीं छोड़ा जाएगा। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बता दिया कि प्लानिंग जो है वो कई महीने से जारी थी। लेकिन जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, इस बात को नोट किया जाए, देखने वाली बात यह थी कि उन्होंने कहीं पर भी खान साहब का या पीटीआई का नाम नहीं लिया, लेकिन हाँ, जो फौजी तरसीबात पर जो हमले हुए हैं उसकी मजम्मत की है। साथ ही साथ 15 फौजी पे जो है वो कार्रवाई भी की जाएगी जो इस वाक़े में मुलव्विस थे। अब देखना ये है कि आने वाले वक्त में क्या साबिक वजीर आजम खान साहब जो हैं वो नाअहल हो जाएंगे या नहीं। दूसरी जानिब अगर हम बात करें मुर्तज़ा वहाब साहब की, तो उन्होंने मेशिफ्त तो संभाल ली है कराची की, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सख्त रद्द अमल आ रहा है अपने अरकान की जानिब से और 6 मजीद नुमाइंदों को पार्टी से निकाल दिया गया है। पहले तो हम बात करते थे लंदन प्लान की, लेकिन अब दुबई में भी बड़ी बैठक हो गई है। आसिफ अली जरदारी समेत नवाज शरीफ, मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो साहब भी दुबई पहुंच गए हैं और बातचीत ये हो रही है कि हमें वजारतें कैसे बांटनी है, किसको कितनी वजारत दी जाएगी, इस पे बात हो रही है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मेहमानों से आपका तारुफ करवाएंगे और जानेंगे कि उनकी राय क्या है। सनाउल्लाह सुमरो साहब हैं, एडवोकेट हैं, एनालिस्ट हैं। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सनाउल्लाह साहब आपके वक्त का। और इनके साथ जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है राशिद मन्नान साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पे मुसरत नियाजी साहिबा ने, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले रुक कर लेते हैं सुमरो साहब का। सुमरो साहब, आज की जो अहम डेवलपमेंट है उस पर हम बात कर लेते हैं शॉर्टली। आईएसपीआर की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, एक बार फिर 9 मई की वाक़यात की पुरजोर मजम्मत की गई है। साथ ही साथ 15 अफसरान पे जो है वो कार्रवाई की जाएगी। याद रखा जाए इस बात को कि उन्होंने पीटीआई या खान साहब का कोई नाम नहीं लिया है, लेकिन ये कहा गया है कि जो इस वाक़े में मुलव्विस थे उन्हें नहीं छोड़ा जाएगा। कैसे देखते हैं आप स्टेटमेंट को? पहले तो सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया जो आपने इस प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। दूसरी बात, जो हालिया आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है डीजी आईएसपीआर की तरफ से, जिसमें 15 फौजी अफसरान को उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है, तो ये वही बात हो गई कि बंदा सबसे पहले सफाई अपने घर से करता है। जो 9 मई का वाक़या था वो हमारी एक तारीख का स्याह तरीन दिन था, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। अब उस पे आम सिविलियन पे या जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व थे, खाली उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती तो वो भी एक तरफा फैसला होता। तो इसलिए जो भी हमारी फौजी क़यादत है उन्होंने यही अच्छा समझा कि भाई सबसे पहले हम अपने इदारे से अपने घर से ही की जाए, और उसी का आज नतीजा है। आपने देखा है जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है, और उसके बाद अब ये जैसे दिन ब दिन ये कार्रवाई आगे बढ़ेगी, फिर आप को नई डेवलपमेंट इस चीज़ में, इस मामले में पूरी दिखाई दी जाएंगी। अच्छा, क्या लगता है आपको कि साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब की सियासत जो है वो ख़त्म हो जाएगी, वो नाअहल भी हो सकता है, क्योंकि इस वाक़े पे काफ़ी जोर दिया जा रहा है आईएसपीआर की जानिब से? बिल्कुल, देखें ना, इमरान खान को मैं कोई सियासी लीडर तो समझता ही नहीं हूँ, ठीक है। वो अच्छा क्रिकेटर तो था अपने माजी में, लेकिन अच्छा सियासतदान कभी भी वो साबित नहीं हो सका। इस जो भी वाक़या हुआ है इसमें पसे पर्दा उन्हीं का हाथ है। उन्होंने अपने कारकुनान को उकसाया इस पूरे मामले के लिए, जिसके नतीजे में ये एक स्याह तरीन वाक़या हमारी तारीख में हुआ है। अब आगे देखते हैं, नाअहल तो वो बाद में होंगे, पहले तो ये पूरा एक ट्रायल चलेगा। अगर उसमें उनको सज़ा हो जाती है तो डेफिनेटली वो नाअहल हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। राशिद मन्नान साहब का रुख कर लेते हैं। सर, मुझे ये बताइएगा कि अगर मुझसे कहा जाए कि आप स्मगलिंग कर लें तो मैं करूंगी, अगर मुझसे कहा जाए कि आप किसी का कत्ल कर दें तो क्या मैं करूंगी, तो फिर ये उकसाने वाली बात किस पर्सपेक्टिव में की जा रही है कि आखिर उकसाया क्यों जा रहा है, इस बात को इतना फोकस क्यों किया जा रहा है? लोग शऊर रखते हैं, अकल रखते हैं, इस बात के ऊपर कि हम खान साहब को या पीटीआई को तनकीद का निशाना बना सकते कि जी उकसाया गया था आवाम को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने टीवी प्रोग्राम में मदऊ किया। और सबसे पहले तो एक बात यह है कि हम मुसलमान हैं, दूसरे हम पाकिस्तानी हैं, और फिर तीसरी तौर पे हमारा किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ है। तो बैसियत मुसलमान ज़ुल्हिज्जा का महीना है, आज हज के अरकान शुरू हो गए हैं, तो हम सबसे पहले हज के लोगों को मुबारकबाद देंगे। और हम आपसे के तवज्जुह से तमाम मुसलमानों को ये पैगाम भी देंगे कि परसों यौम अरफा का रोज़ा रखें, उसकी नेकियां 2 साल के बराबर हैं जी। और उसके बाद
तबीर तशरीक का भी इत्माम करें 9 से 10। कुर्बानी भी जरूर करें और कुर्बानी की आलाइशों को भी ठीक तरीके से ठिकाने लगाएं। अब बिल्कुल आपके ठीक सवाल है। का जवाब जी। ये देखिए, उकसाने वाली बात है कि बयानिया, हमने बयानिया का तो लफ्ज़ सुना है ना, हर कोई बयानिया बनाता है। कभी वोट को इज्जतों का बयानिया बना है, कभी कोई और बयानिया बना है, कभी कोई और सियासतदान कोई और बयानिया बना। इस्लाम इमरान खान भी इनकलाब का बयानिया लेके आए थे, हकीकी आज़ादी, और आज तक वो हकीकी आज़ादी में है। तो ये बयानिया बनता है, उकसाता कोई नहीं है। कारकुनान को जो उसके लीडर कहते हैं वो उसी को कबूल करते हैं और उसी की बुनियाद पे चलते हैं, उसी बयानिया की बुनियाद पे। तो हकीकी आज़ादी में नहीं तो वो बात ये करें कि खान साहब अपने जलसे जुलूस में ये कहते थे सादिक, अमीन, डर्टी हैरी, तो ये वो किसे कहते थे? फिर ये उकसाने में आ गया। बिल्कुल, डर्टी हैरी अगर किसी को कहेंगे तो उकसाने में आ गया, और किसी को कहेंगे कि हम ठीक कर देंगे तो वो भी उकसाने में आ गया। और क्या आपको इमरान ने याद नहीं कि धरना जब हुआ था इमरान खान के आने से पहले, तो उन्होंने पुलिस को भी धमकी दी थी कि हम तुम्हें मारेंगे, और फिर उनके लोगों ने अमलन पुलिस के वो जो इंस्पेक्टर्स की हड्डियां तोड़ दी। पाकिस्तान पे, रेडियो पाकिस्तान पे हमला, पहले तो उस पर टीवी पीडीपी पे हमला हुआ और अब उन्होंने उस पर किया। तो उकसाना ही होता है ना, कोई ऐसा नहीं। साहब ये थोड़ा मुझे समझाइएगा कि जो अफराद मुलव्विस थे 9 मई के वाक़ये में, क्या उनकी एज 12 या 13 साल थी? क्या उनकी एज 15 साल थी? क्या वो स्कूल और कॉलेज में पढ़ते थे जो वो किसी के उकसाने पे जो है वो इतना बड़ा वाक़या जो है वो सानिया पेश आ गया? आप देखिए ना, वो कहते हैं ना कि माइंड सेटिंग स्लोली ग्रेजुअली ब्रेन वॉश कर रहे थे। ब्रेन वॉश जिसको हम कहते हैं ना, ब्रेन वॉश होता है। हर जमात के लोग ब्रेन वॉश करते हैं अपने काम। कोई ना कोई बयानिया नहीं रखेंगे तो सियासी जमात किस बात की है? वोट को इज्जत दो, नवाज शरीफ का बयानिया है। रोटी कपड़ा मकान पीपल्स पार्टी का बयानिया है। इस्लामी निज़ाम किसी और पार्टी का बयानिया है। का तो एक और भी बयानिया है, मुझे क्यों निकाला। हाँ, वो देखिए ना, ये चेंज होता रहता है, चेंज होता रहता है। आज इलेक्शन अगर आ जाएंगे तो बयानिया कुछ हो जाएगा। यहाँ तक कि अगर जरूरत पड़ेगी तो वोट लेने के लिए जाग बन जाएगी, जाग का दाना भी लगाया जा सकता है। यही तो बयानिया है। फिर लोग क्यों वोट देते हैं ऐसे लोगों को? इसका मतलब उकसाना जो है ना, वो अवामी लीडर जो होते हैं वो अपनी आवाम को जो सिखाते हैं वही उकसाना होता है। ये 9 मई की प्लानिंग, जैसा कि DGSP ने कहा है, ये बहुत पुरानी 6 महीने पहले से चल रही थी और उसी प्लानिंग पर अमल दरामद किया। क्या आपको नहीं मालूम है? कोई डर्टी बिहारी कहते थे, मिस्टर एक्स कहते थे, मिस्टर वाई कहते थे, फिर तरक्की के इनकलाब की बात करते थे। आपको याद है कि तरक्की में फौज ने बगावत की थी तो कहते, और फिर मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि सोशल मीडिया पे टर्की के उन लोगों वो वीडियो चली है जो फौजियों पे बम फेंके गए या फौजियों को ऊपर हमले किए गए फौजियों को। तो वो तो एक मुल्क की सेविंग थी ना, यहाँ से भी एक इमरान खान के लिए सब कुछ काम किया गया है। अच्छा, सवाल तो फिर आपसे भी बनता है कि जमात इस्लामी सिनेरियो में PTI के साथ खड़ी है या नहीं, लेकिन इस पे भी बात करेंगे। मुसर्रत साहिबा का रुख कर लेते हैं। मुसर्रत साहिबा हमारे साथ टेलीफोन लाइन में मौजूद है। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुसर्रत साहिबा, आज आपने DG-ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी होगी, सुनी होगी, कैसे देखते हैं आप इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को? क्या स्टेटमेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस पे? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हमेशा से पहले चाहती है कि अपने मुल्क के मफाद के लिए जो भी होना चाहिए वो सबसे बेहतर है। और देखिए, मैं समझती हूँ कि जो 9 मई का वाक़या था वो हमारे मुल्क की बदतरीन दिन कहा जाए तो वो गलत ना होगा। बिल्कुल ठीक है। उसका मैं समझती हूँ खतीजा कि बिल्कुल शफाफ तरीके से उसकी पेशरफ्त होनी चाहिए, उसकी छानबीन होनी चाहिए। और अब मैं ये कहूँ कि जो भी है, यकीनन जो भी नहीं, खान साहब की ही जो लोग थे वो प्रोटेस्ट कर रहे थे और खान साहब ही काफी टाइम से अपने लोगों को मोटिवेट कर रहे थे। कभी वो कहते थे श्रीलंका जैसे हालात होंगे, कभी वो तुर्की की मिसालें दिया करते थे। लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुसर्रत साहिबा खान साहब का नाम नहीं लिया गया, PTI का नाम नहीं लिया गया। मेरी बात सुने, देखें खतीजा, नाम ना लिया जाना या लिया जाना है, मुझे बताएं उस दिन क्या कोई जिन्नात थे या खलाई मखलूक थी कि जिसने ये सब कुछ किया? उस दिन प्रोटेस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो नहीं था, या जमात इस्लामी का तो नहीं था, MKF का तो नहीं था, MLN का तो नहीं था, वो किसका था? यकीनन PTI का था ना। तो जाहिर सी बात है वही लोग मुलविस हैं, उनकी फुटेजेस आई हैं। और मैं नहीं समझती हूँ कि मैं किसी को इल्जाम ठहराऊं किसी पर। जो शफाफ तरीके से इनकी इंक्वायरी होनी चाहिए और जो शख्स भी इसमें मुलविस है उससे सख्त तरीन सजा दी जाए ताकि आइंदा हमारे मुल्क की तनसीबात पर कोई नजर उठाने की जरूरत ना करे।
بالکل ٹھیک ہے مسرت صاحبہ، پہلے تو بات ہوتی تھی لنڈن پلان کے حوالے سے، لیکن دبئی میں جو ہے وہ اہم بیٹھک لگ چکی ہے. آصف علی زرداری صاحب بھی وہاں موجود ہیں. جہانگیر ترین کے حوالے سے بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہ کچھ دیر میں دبئی پہنچ جائیں گے. بلاول بھٹو صاحب، مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بھی دبئی میں موجود ہیں. ذرا بتا سکتی ہیں اندر کی کہانی کی بیٹھک آخر ہو کس لیے رہی ہے؟ دیکھیں، جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، جو سیاستدان ہوتے ہیں، ان کے دروازے کھلے رہتے ہیں، اور یہ بات چیت میں نہیں سمجھتی ہوں کہ کوئی خدا نہ خواستہ غلط سمت میں جائے گی، اور بالکل ہونی چاہیے. چاہے وہ کوئی بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ایک دوسرے سے بات چیت کر سکتے ہیں، اور یہ بات چیت جب ہوگی تو یقینی بات ہے یہ سب کے سامنے آ جائے گی. کوئی چھپی ڈھکی بات انشاءاللہ خدیجہ نہیں ہوگی. اچھا مسرت صاحبہ، کیا لگتا ہے آپ کو کہ اتحادی ہو کے الیکشن لڑا جائے گا یا اپنے اپنے انتخابی نشان پہ جو ہے وہ الیکشن لڑا جائے گا؟ نہیں، میں نہیں سمجھتی ہوں کہ کہیں یہ تو ہماری لیڈرشپ فیصلہ کرے گی جی. لیکن اگر کہیں اتحاد کی ضرورت ہوگی تو میرے خیال میں اتحاد بھی کیا جا سکتا. اور لیکن اپنے اپنے دیکھیے سمبلز ہیں ہر جماعت کے، اپنے سمبل پہ بھی الیکشن لڑا جا سکتا ہے، اور یقیناً لڑا جائے گا. اچھا مسرت صاحبہ، بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ تھوڑا ناراض نظر آئے وزیر اعظم شہباز شریف سے. انہوں نے کہا کہ سیلاب متاثرین کے لیے جو ہے وہ بجٹ مختص کیا جائے. اس کے بعد پھر شہباز شریف صاحب نے جو ہے وہ بلاول صاحب کی بات مان لی. پھر اس کے بعد پی سی بی چیئرمین کے حوالے سے بھی بات ہوئی. پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ اپنا من پسند پی سی بی چیئرمین جو ہے وہ لگا لیا جائے. تو پھر نیگوسیشن اس طریقے سے ہوگی کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے اتحادی ہیں، آپ ہماری باتیں مان لیں، ہمیں منسٹری دے دیں، ہمارے من پسند افراد کو جو ہے وہ ہائر پوسٹ پہ لگا دیں. پھر اس طریقے سے بات ہوگی مسرت صاحبہ؟ دیکھیں خدیجہ، بات دراصل یہ نہیں ہے کہ من پسند، دیکھیں جمہوری انداز ہے، اور جمہوری انداز سے میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ جو چیز دیکھیں نہیں مانی گئی سٹنگ گورنمنٹ نے، ظاہری بات ہے وہ بلاول صاحب جو کہہ رہے ہیں سیلاب زدگان کے لیے کہہ رہے تھے، اور بالکل برملا انہوں نے کہا. اور یہ بات میں سمجھتی ہوں کہ بہت اچھی بات ہے کہ کھل کے کہی گئی، جمہوری انداز سے کی گئی، اور اس کو فوراً وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے اس کو ایڈمنٹ کیا، اور وہ فنڈ جو ہے نا سیلاب زدگان کا ریلیز کیا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ اچھی بات ہے. کوئی ایسی مسرت صاحبہ ایڈمٹ کیا یا پھر ڈر بھی تھا کہ اتحادی ہیں چھوڑ نہ دیں، بیساکھیوں والی حکومت ہے ہماری؟ ایسا نہیں لگتا آپ کو کہ نون لیگ ڈر گئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے؟ نہیں جی، میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ان باتوں پر چھوڑا جاتا ہے. دیکھیں انہوں نے ان کو جب ایڈمنٹ کیا، اور اس میں نہیں سمجھتی ہوں اس میں کوئی قدغن ہے کہ اگر وہ ایڈمنٹ کر لیں، یا بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ان کے میرے چیئرمین ہیں وہ اگر اس قسم کا ورولی جو ہے نا برملا طور پہ اظہار کر دیں اپنے لوگوں کے سامنے، اس میں کوئی میں نہیں سمجھتی ہوں غلط بات ہے یا کوئی بات ہے. بالکل ٹھیک ہے. منان صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. منان صاحب، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ مرتضی وہاب جو ہے وہ کراچی کے میئر منتخب تو ہو گئے ہیں، لیکن پی ٹی آئی نے 3 مزید نمائندوں کو پارٹی سے نکال دیا ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اسے؟ دیکھیں یہ کراچی کے لیے بہتر نہیں ہے کہ مرتضی وہاب میئر کی ضد کریں، حافظ نعیم صاحب کا بھرپور احتجاج چلتا رہے، اور پی ٹی آئی اپنے نمائندوں کو نکالتی رہے. اصل میں مینڈیٹ کی چوری جو ہے نا وہ جب ہوتی ہے تو اسی قسم کے چوری تو پھر چوری ہے، چوری پھر مینڈیٹ کی چوری ہے. اس کے دیکھیں نا واضح طور پہ جو کچھ ہوا ہے اس کا ہم اچھا نہیں سمجھتے، اور جماعت اسلامی اسی کے لیے پروٹیسٹ پہ ہے. اب مرتضیٰ کا وہاب کے لیے بڑا مشکل بات ہے کہ وہ اپوزیشن کو بھی انہیں دیکھنا ہے، کراچی میں ترقیاتی کام بھی کرنا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ کام نہیں کریں گے. جس نہج پہ ہم جماعت اسلامی نے مطالبات کی ایک فہرست لا کے مرتضیٰ وہاب کے سامنے کھڑی کر دی ہے، تو اب یہ ممکن نہیں ہے کہ صرف میئر بن کے اور اپنا نام تاریخ میں لکھوا دے کہ وہ میئر تھے، بلکہ ان کو کام کرنا پڑے گا اسی طریقے سے جیسے نعمت اللہ صاحب کے جانے کے بعد مصطفیٰ کمال مجبور ہو گئے تھے کام کرنے پہ. اب جماعت اسلامی نے جو احتجاجی سیاست کی اور جو کراچی کی، آپ کیا سمجھتے ہیں تاریخی فتح ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی؟ میئر بھی ان کا، ڈپٹی میئر بھی ان کا. یہ تاریخی فتح تو نہیں ہے، اس کو تو وہ خود اپنے دل سے کہتے ہیں. ایک حقیقی خوشی ہوتی ہے نا، ان کے جشن میں بھی تو کہیں نظر نہیں آئی. ایک حقیقی خوشی کی بات ہی اور ہوتی ہے کہ چہرے سے مسرت ٹپکتی ہے. مرتضیٰ وہاب کے لیے بڑا ٹاسک ہے، اور پیپلز پارٹی آئندہ الیکشن میں انہوں نے کہا کہ زیادہ میئر ہوگا اس کو زیادہ کو میئر بنا دیا. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان، پورے پاکستان میں ایسے ہی جیتیں گے.
تو یہ تو بڑا ہمارے لیے بڑا لمحہ فکریہ ہو گیا کہ اگر ایسی دے دیں گے تو اس پھر کیا ہوگا. سچویشن میں جماعت اسلامی کیا کر رہی ہے؟ حافظ نعیم الرحمان صاحب تو میر نہیں بن سکے، جماعت اسلامی سے کوئی بھی میر نہیں بن سکا، تو پھر احتجاج بھی آپ لوگوں کا اس طریقے سے نظر نہیں آ رہا ہے، تو پھر اب کیا؟ پھر اگلی دفعہ جب الیکشن ہوں گے میر کے، پھر آپ کمپٹیشن کریں گے؟ ابھی فی الحال رہنے دیتے ہیں. توڑ پھوڑ کی سازش تو ہم کر نہیں سکتے. ہمارا ہے پرامن احتجاج، وہ ہمارا جاری رہے گا. اور ساتھ ہمارے پاس 9 ٹاؤن موجود ہیں، ان کو مثالی ٹاؤن بنا کے دکھائیں گے. اپنے ٹیکس ویسے آپ نے مان لیا مرتضی صاحب کو میر کراچی کا؟ مانا اس لیے حقوق کی جدوجہد، قانونی جنگ تو لڑ رہے ہیں نا، اس وقت تک ہم ان کو نہیں مانا. اگر مانا ہوتا تو حافظ نعیم صاحب ان کے حلف میں جا کے برداری کی تقریب میں شرکت کرتے، انہوں نے نہیں کیا. اچھا آپ دیکھیں پیپلز پارٹی پر کام کیا ہے. یہ سلمان مراد صاحب ہیں، میں آپ کی جو بات کرنا چاہوں، سلمان مراد صاحب ہیں ملیر سے. پورا عبداللہ مراد صاحب کی فیملی ہے جو ہمیشہ جیتتی رہی صوبائی قومی اسمبلی میں، وہ ماشاءاللہ ڈپٹی میئر بھی بن گئے. صرف ایک مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ پچھلے 2 ٹینور میں صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی جیتے ایئرپورٹ کے علاقے سے. اور وہاں پہ ایک دبئی ہاؤس آپ نے نام سنا ہوگا، وہاں کی پلیا 2 ٹینور سے ٹوٹی پڑی ہے، وہ 10-12 لاکھ کا ایک کام نہیں ہو سکا. اور ابھی اسی روڈ پہ جب آپ آگے آئیں گے تو 6 کے اوپر بھی پل ٹوٹا ہوا ہے اور وہاں ٹریفک جام رہتا ہے. تو اگر یہ کام نہیں کریں گے، دیکھیں کرپشن یہ نہیں کہ صرف مالی بدعنوانی ہو، کرپشن یہ بھی کہ آپ کو اختیار ملا ہوا اور آپ کام نہ کریں، یہ بھی کرپشن کے زمرے میں آتا ہے. آپ کو لوگوں نے مینڈیٹ دیا، آپ لوگوں کو مینڈیٹ کا حق نہ دیں، ان کو وہ ووٹ کی عزت نہ دیں جنہوں نے آپ کو منتخب کیا ہے. یہ اس پہ بھی غور کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ 90 روز میں تو پنجاب میں الیکشن نہیں ہو سکے، لیکن اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد جو ہے وہ الیکشن سپٹمبر یا اکتوبر میں ہوں گے یا نہیں، اس پہ بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس. جی ناظرین، ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ملک میں عام انتخابات کب ہونے جا رہے ہیں. سومرو صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. سومرو صاحب، پنجاب میں تو الیکشن نہیں ہو سکے، سپریم کورٹ نے کوشش بھی کی، اس کے بعد یہ لگا کہ شاید شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ نااہل کر دیا جائے کیونکہ سپریم کورٹ کی حکم عدولی ہوئی ہے، لیکن پھر سیناریو کسی اور طرف جاتا ہوا نظر آیا. کیا لگتا ہے آپ کو اسمبلیز جو ہیں وہ تحلیل ہو جائیں گی 1 مہینے کے بعد، 2 مہینے کے بعد، تو اس کے بعد الیکشن جو ہے وہ ہو سکیں گے یا نہیں؟ ملک کی معاشی سچویشن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، یہ بھی بتائیے گا. دیکھیں میرے کو جو لگتا ہے کہ وہ الیکشنز آپ کے نومبر یا اکتوبر کے اینڈ میں ہوں گے. اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ نیکسٹ ایئر بیفور مارچ آپ کا سینٹ کا ٹینیور پورا ہو جائے گا اور سینٹ کا الیکشن بھی ان لوگوں کو کروانا ہے. اب سینٹ کے الیکشن میں جانے کے لیے آپ کی اسمبلیز جو نیو اسمبلی آئے گی وجود میں، وہ جنوری فیبری تک وجود میں آ جانی چاہیے، تبھی پاسبل ہوگی سینٹ کی الیکشن. یہ پورا معاملہ جو بھی چل رہا تھا، جو اسمبلی ایکسٹینڈ ہوئی ہیں یا الیکشن ود ان ٹائم نہیں ہوئے پنجاب میں یا کے پی کے میں، اس کی ایک بنیادی وجہ تھی بجٹ منظور کروانا، وہ منظور ہو گیا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے یا تو اگست کے مڈ میں یا سپٹمبر تک یہ اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی. جو حالیہ یہ سٹنگ ہو رہی ہے دبئی میں، ان کی یہ بھی اسی مقصد کے لیے ہو رہی ہے کہ بھائی اسمبلی کب ڈیزالو کرنی ہے اور الیکشن کس دن کس ٹائم پیریڈ میں کروانا. اور پھر یہ بھی بات ہو رہی ہوگی کہ کس کو کتنی منسٹریز ملنے والی ہیں. دیکھیں منسٹریز تو بات کی بات ہے، لیکن حالیہ جو ان کی گفتگو ہوگی وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ ہوگی، کیونکہ اکیلے صرف پیپلز پارٹی یا نواز لیگ پی ٹی آئی کا مقابلہ نہیں کر پائے گی، خاص طور پہ پنجاب یا کے پی کے میں. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ لوگ کوشش کریں گے کہ ہم لوگ آپس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے پی ٹی آئی کا مقابلہ کریں. کیا سمجھتے ہیں آپ 9 مئی کے واقعات کی جتنی مذمت کی جائے وہ تو کم ہے، لیکن اس کے بعد بھی کیا لگتا ہے آپ کو کہ خان صاحب کا ووٹ بینک جو ہے وہ اتنا ہی رہے گا جتنا پہلے تھا؟ یعنی کہ مقبولیت تو ان کی اتنی ہی ہے. نہیں، ووٹ بینک تو اتنا نہیں رہے گا. مقبولیت فیس بک پہ آپ کو اتنی دکھائی دے گی، ٹویٹر پہ اتنی دکھائی دے گی، لیکن ووٹ بینک تو متاثر لازمی بات ہوگا. نہیں تو فیس بک اور ٹویٹر پیج ان کو لائک اور فالو کر رہے ہیں تو وہ ووٹ ڈالنے نہیں جائیں گے، وہ کم جاتے ہیں، وہ کم جائیں گے. ان کے ووٹ این آئی سی نہیں بنا ہوگا 18 سال سے کم ہوں گے. اپنی جگہ ہے، کیونکہ ایک بندہ کم سے کم 4-5 آئی ڈیز تو چلاتا ہے. اب وہ ووٹ ایک ہی دے گا، 4-5 تو ووٹ نہیں دے گا نا. جی کیا آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ وہ زیادہ تر تو وہ نوجوان لڑکوں کو رکھا ہے، چھوٹی عمر کے لڑکے ہیں جن کا بھی شناختی کارڈ ہی نہیں بنے آپ کے بغول، تو وہ ان کی مقبولیت جو ہے نا صرف ٹویٹر اور فیس بک پہ ہے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ صرف عمران خان کے خلاف جو ابھی ہو رہا ہے وہ یہیں رک نہیں جائے گا معاملہ. حکومت جو ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان آیا ہے وہ کہیں نہ کہیں عمران خان کے خلاف جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ جو اس کے ماسٹر مائنڈ ہے ان تک ہم ضرور پہنچیں گے. اور انہوں نے ایک اسٹینڈرڈ یہ سیٹ کیا کہ دیکھیں ہم نے پہلے
अपने बड़े लोगों को घर साफ कर दिया है। तो हमारे लिए ये जो मास्टर माइंड लोग हैं ये अब कोई अहमियत नहीं रखते। उन्होंने वाज़ेह तौर पे 3 पैगाम दिया, अदालत को भी पैगाम दिया है कि जो तुम फौजी अदालत की बात कर रहे हो इसके बारे में नजरसानी करो, और मास्टर माइंड को भी पैगाम दे दिया उन्होंने कि आप भी अपना खैर मना लें। और जो 102 लोगों का ट्रायल हो रहा है, तो आप क्या समझते किसी विधि को सजा मिलेगी? 102 लोग से 2000 लोगों की पूछगछ होगी। मेरे साथ अगर मैं कोई क्रिमिनल हो तो मेरे साथ 4-6 लोग जरूर होंगे, वो मैं उनका खराब बयान दूंगा। इस तरह से चेन वर्क बढ़ेगा, अच्छे खासे लोग इस नेटवर्क के अंदर आएंगे। अच्छा, फिर इसका मतलब ये है कि आपके ब्रेन को अवेक किया जा रहा है कि जी अगर हम फौजियों के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, अपने घर के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, तो फिर बहुत जल्द खान साहब पे भी कार्रवाई हो सकती है। फिर यही मकसद हुआ मनान साहब? वाज़ेह तौर पे पैगाम तो यही है। अगर वो ये ना करते और सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज के खिलाफ कोई एक्शन ले, वो भी तब जब इलेक्शन के दिन करीब है, जब आम इंतखाबात के दिन करीब हैं। ये तो सारी प्लानिंग उसी दिन से चल रही है जब पिछली मरतबा अदम एतमाद के तहत उनको हटाया गया था। उसी वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने तय कर दिया था कि या तो माइनस इमरान खान करेंगे और या तहरीक इंसाफ को बैक डोर में लेके जाएंगे। और उसके बाद जब इन्होंने हालात वाक़यात 9 मई के आ गए तो फिर तहरीक इंसाफ ने हाथ पैर खुद ही कटवा दिया, और उन्होंने अब जो उस जगह पे पहुंच गए जहाँ से उनकी वापसी मुमकिन नहीं है। भाई जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि सिर्फ फेसबुक और ट्विटर पे तो चल जाएंगे वो, और उनमें से भी बहुत सारे लोग गिरफ्तार हो जाएंगे। आज ही मैं देख रहा था टीवी पे कि 40-45 लोग जो बैरून मुल्क हैं उनकी भी निशानदेही हो गई है। अमेरिका में कुछ लोग हैं, कुछ बरतानिया में। बिल्कुल ठीक है। मुस्तरत नियाज़ी साहिबा का रुख कर लेते हैं। मुस्तरत साहिबा, आप हमारे साथ मौजूद हैं? जी बिल्कुल मौजूद हूँ। मुसर्रत साहिबा, ये बताइएगा, जब मेयर कराची के इलेक्शन हुए, फिर उसके बाद वोट टेकिंग सेरेमनी हुई, तो हमने देखा कि वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो अरकान थे, जो रहनुमा थे, वो नारे लगा रहे थे कि वज़ीर आज़म बिलावल। आपके इत्तेहादी है शहबाज शरीफ साहब, उसके बावजूद भी नारे लगाए जा रहे हैं वज़ीर आज़म बिलावल। तो इसका क्या मतलब था कि जी हम नून लीग से खफा हैं और अब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत जल्द PDM का हिस्सा नहीं रहेगी, PDM टूट फूट का शिकार हो जाएगी और अपने अपने इंतखाबी निशान पे आप लोग इलेक्शन लड़ेंगे? देखें, बात दरअसल ये है कि अब अगर शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम है तो कोई ये तय तो नहीं है कि सारी जिंदगी वो वजीर आजम रहे, लेकिन वो इलेक्शन की कैंपेन नहीं थी ना। देखें, लाजमी सी बात है कि हम और जब अवाम चाहेंगे, और यकीनी तौर पे अवाम चाहती है, जिस तरह से मेयर का इलेक्शन हमने जीता है, इसी तरह इंशाअल्लाह जब हमारा मैंडेट होगा, जब हमने शहबाज शरीफ साहब की पार्टी का मैंडेट को तस्लीम किया कि उनके अरकान ज्यादा थे और हमारे कम थे, तो हमने यही कहा कि जी बिल्कुल इनका हक बनता है कि ये अपना वजीर आजम लेकर आए। तो यकीनी सी बात है कि जब अवाम हमें मैंडेट देगी तो हमारा हक होगा कि हम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वजीर आजम बनाए इस मुल्क का। तो इसमें तो मैं समझती हूँ कि कोई नहीं है कि जी कौन सी भी हमारा भी अपना हमारी स्ट्रगल होगी, हमारी स्ट्रगल होगी। देखिए, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्ट्रगल होगी कि हम ज्यादा से ज्यादा सीटें जो है ना जीतें और हम अपने चेयरमैन को मुल्क का वजीर आजम बनाए। ये तो ख्वाहिश है हमारी, और यकीनी तौर पे हम इस चीज के लिए पुरज़म है कि अवाम जो है ना हमें इसके लिए भरपूर सपोर्ट करेगी। अच्छा, ये भी बताइएगा मुसर्रत साहिबा, कुछ ऐसी इत्तलात भी मौसूल हो रही हैं कि नून लीग चाहती है कि फिलहाल फिलफौरी जो है वो इलेक्शन ना हो, इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राब्ते भी हुए हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी चाहती है कि इलेक्शन जितनी जल्दी हो सके अपने मुकर्ररा वक्त पर हो जाए। क्या कहेंगे आप? जी, मैं समझती हूँ कि एक एज अ पॉलिटिकल वर्कर मैं समझती हूँ कि इलेक्शन अगर अपने टाइम पर हो जाते हैं तो बहुत अच्छी चीज है, और ताकि किसी को इबाहम भी ना रहे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई सरोकार नहीं है कि आज होते हैं, कल होते हैं, 2 महीने बाद होते हैं, 2 महीने पहले होते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन के लिए हम वक्त तैयार है। नहीं, वो जरदारी साहब ने कहा था ना कि इलेक्शन तब होंगे जब हम चाहेंगे, याद होगा आपको? मैंने आपसे ये सवाल किया था। बिल्कुल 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 मुझे याद है, और जाहिर सी बात है कि जब वो चाह रहे हैं कि वक्त पर इलेक्शन हो तो यकीनन होने चाहिए, और होने का आईनी तरीकाकार भी यही है। और अगर सब जितने स्टेक होल्डर्स हैं वो मिलकर अगर तय कर लेते हैं कि महीना पहले या महीना बाद में, तो मैं समझती हूँ उसमें भी कोई ऐसी दिक्कत आमेज बात नहीं है। अच्छा मुसर्रत साहिबा, ये बात भी की जाती है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो PDM की B टीम की तौर पे काम कर रहा है, यहाँ तक कि जब कराची में मेयर के इलेक्शन हुए तब भी इलेक्शन कमीशन जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मातहत काम कर रहा था, ऐसा जमात इस्लामी का कहना है। कैसे देखते हैं आप लोग इस स्टेटमेंट? देखें, जमात इस्लामी जो दिल चाहे उनका कहे
کیونکہ وہ بیچارے نہیں کہیں گے تو کون کہے گا نا. کیونکہ اب ہاتھ کی لکیر پہ بھی نہیں آ سکا, ماتھے کی لکیر پہ بھی میئر نہیں آ سکا, ویسے چوک سے لکھ دیا جائے اور مٹا دیا جائے تو ایک الگ بیچارے نہیں ہیں. بات دراصل دیکھیں, بات دراصل یہ ہے کہ اگر وہ کوئی بھی ایلیگیشنز لگاتے رہیں, میرے بھائی بیٹھے ہوئے میرے لیے قابل احترام ہے, جو ایلیگیشنز لگائیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. دیکھیں مین چیز ہوتی ہے مینڈیٹ کی. پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس چونکہ مینڈیٹ تھا تو ان کا حق بنتا تھا کہ وہ پہلے تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا اپنے ممبرز پورے کرتی, اور اگر ہم خدا نخواستہ پورے نہ کر پاتے تو ظاہری بات ہے سیکنڈ لارجسٹ پارٹی جو ہے نا جماعت اسلامی تھی, ان کا رائٹ تھا. دیکھیں اب اگر یہ کہیں کہ ہمارے جو الائنس میں تھے پی ٹی آئی والے, پیپلز پارٹی جو ہے نا یہ ڈیوٹی انجام دیتی کہ پی ٹی آئی والوں کو لے کر آتی اور وہ انہیں ووٹ کاسٹ کرتے, یا ہمارے جیسے ہمارے پاس پی ایم ایل این تھے یا فضل الرحمان والے تھے, اگر وہ نہ آتے تو ہم یہ ایلیگیشن لگا دیتے کہ جی جماعت والے لاتے, تو یہ تو بچوں والی باتیں ہیں, اس طرح بات نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں 3 لوگ جو تھے جو جیل کسٹڈی میں تھے, انہیں الیکشن کمیشن کا کام تھا آئینی طور پہ اور قانونی طور پہ کہ وہ لے کر آئے, اور انہیں کہا گیا کہ آپ الیکشن میں ووٹ سپورٹ جس کو بھی کرنا چاہتے ہیں کریں. ٹھیک ہے, ان میں سے 2 ممبران نے سپورٹ کیا, بالکل ووٹ بھی دیا نعیم بھائی کو, اور ان میں سے جو ہے نا ایک فردوس شمیم نقوی صاحب تھے, انہوں نے کہہ دیا کہ جی میں تو ووٹ نہیں کاسٹ کروں گا, اس لیے کہ میں جو ہے نا ممبر صوبائی اسمبلی ہی رہوں گا. تو مجھے یہاں بتائیں کہ جو بیٹھا ہوا شخص جس نے آف نہیں بھی لیا تھا تب بھی اس کو لے کر آئے, انہوں نے بھی جب انکار کر دیا تو اس کو بھی کہہ دیتے کہ پیپلز پارٹی نے منع کر دیا. تو اس طرح بچوں والی باتیں نہ کریں, سیاست کریں. اور ہم تو کہتے ہیں ابھی بھی بڑا دل کریں, آپ چلیں اس شہر کراچی کے لیے, اگر آپ کے اندر لوائلٹی ہے تو چلیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ چلیں اور شہر کی مل کر خدمت کرتے ہیں. ہم تو آج بھی ان کو آفر کرتے ہیں, ہم تو دل کی گہرائیوں سے ان کو آفر کر رہے ہیں. اور پہلے بھی ان کو کہا تھا نعیم بھائی کو کہ نعیم بھائی آپ آئے, ہم آپ کو ڈپٹی میئر بنانے کے لیے تیار ہیں, لیکن وہ نہیں مانے تو اس نے پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا سوچا؟ انہوں نے پی ٹی آئی کو ترجیح دے دی. بالکل ٹھیک ہے مسرت صاحبہ, دوبارہ آتے ہیں آپ کی طرف. سمرو صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. سمرو صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ کے ملک میں عام انتخابات ہونا اس سٹیج پہ کتنا ضروری ہے, اور ونس جب الیکشن ہو جائیں گے اس کے بعد ہمارے ملک کی جو معیشت ہے اس میں کتنی بہتری آ سکتی ہے؟ دیکھیں انتخابات ہونا بالکل لازمی ہے, کیونکہ اس وقت کوئی بھی کسی کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کر رہا. پی ٹی آئی والے بول رہے ہیں بھائی پی ڈی ایم والوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے, جماعت اسلامی بول رہی ہے کراچی میں پیپلز پارٹی نے انہوں نے مینڈیٹ ہمارا چوری کیا ہے. جب الیکشنز ہو جائیں گے کوئی بھی جماعت جو واضح اکثریت میں آ جائے گی وہ اس پوزیشن میں ہوگی کہ گورنمنٹ وہ بنا سکے, پھر ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس کا مینڈیٹ تسلیم کریں. نہیں تو پھر اس کے بعد ہم پھر دیکھیں گے کہ اتحادی جماعتیں مل کے جو ہیں وہ حکومت چلا رہی ہیں. میں بھی جو حالات ہیں اس میں یہی ہو کہ کوئی بھی ایک پارٹی اکیلے سے اس پوزیشن میں آئے نہ کہ وہ گورنمنٹ بنا سکے. اسی طرح کا سینیریو ہوگا کہ 3-4 پارٹیاں مل کے ہی گورنمنٹ بنائیں گی, کیونکہ جو صورتحال ہے اس میں نہیں لگتا کہ کوئی ایک جماعت اس پوزیشن میں ہے اس وقت کہ وہ اکیلے سے گورنمنٹ بنا سکے. کیا لگتا ہے آپ کو کہ پی ٹی آئی اپوزیشن میں جائے گی؟ خان صاحب اپوزیشن میں بیٹھیں گے الیکشن کے بعد, اگر عام انتخابات کی بات کی میں بات کر رہی ہوں؟ خان صاحب نہ تو اپوزیشن میں بیٹھیں گے, وہ جو ان کا کام ہے وہ سڑکوں پہ نکلیں گے اور تماشا وہیں لگائیں گے, کیونکہ ان کی زیادہ تر پالیٹکس سڑکوں پہ ہی رہی ہے, اسمبلیز میں نہیں رہی ہے. شہباز شریف صاحب جیسے وزیر اعظم بنے تھے تو ان کا کام تھا وہ اسمبلی میں بیٹھتے, اس کی مخالفت کرتے, اپوزیشن کرتے, لیکن انہوں نے وہی کیا, پہلے ریزائن دیے, پھر استعفے واپس لیے, پھر استعفے دیے. 9 مئی کا واقعہ آپ کے سامنے, روڈوں پہ پروٹیسٹ کیا, وہی ان کا کام ہے, وہی کرتے آ رہے ہیں وہ. اچھا یہ اسٹریٹجی کیا بنائی جا رہی ہے خان صاحب کو الیکشن سے پہلے جو ہے وہ مائنس کر دیا جائے, ایسی بھی نہیں؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, یہ بچوں والی باتیں ہیں. وہ بولتے ہیں انہوں نے خود اپنے پاؤں پہ کلاڑی ماری ہے, انہوں نے خود اپنے لیے ایسے حالات پیدا کیے ہیں. اب بندہ خود دیکھے گا بھائی میں نے ایک کرائم کیا, میں اس میں پھنس جاؤں گا, مجھے سزا لگے گی. خان صاحب اس جگہ پہ موجود تھے 9 مئی کے واقعے میں, وہ کہاں تھے خان صاحب اس دن؟ دیکھیں ہمارے قانون میں ایک ہم بولتے ہیں کہ بھائی پس پردہ چیز کون ہے, کس کے اشارے پہ یہ ہو رہا ہے, تو اشارہ تو لازمن بات ہے کہ خان صاحب کے اشارے پہ ہوا ہے نا, تو وہ بھی ایکولی اس کے انوالو ہیں اس چیز میں. نہیں, خان صاحب تو یہ کہہ رہے کہ جب مجھے گرفتار کیا گیا تو نہ ہی میرے پاس فون تھا نہ ٹی وی تھا, مجھے پتا ہی نہیں تھا ملک میں کیا کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں کوئی بھی جو کرمنل ہوتا ہے وہ اتنا بے وقوف نہیں ہے کہ وہ اپنے نام پہ جو سم ایشو کی ہوئی اسی پہ جا کے کسی کو دھمکیاں. آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیس اہلکار نے انہیں ریلیف دیا تھا کہ جی آپ فون پہ بات کر لیں یا ٹی وی دیکھ لیں.
ऐसा भी हो नून सकता लीग है। ने आप कह रहे रिलीफ दिया था वहाँ की पुलिस ने? नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। कहाँ बात टेलीफोन में बात कराई थी जब कोर्ट में होते हैं तो उन्होंने कहा कि जब कोर्ट मिसेज से में बात थे करा उससे दें। पहले ही 9 मई का वाकया हो चुका था। मनान साहब जरा मुझे बताएं, तो जब उनको गिरफ्तार किया गया रेंजर्स ने और वहाँ की लोकल पुलिस ने जब गिरफ्तार किया खान साहब को और फिर उन्हें कमरे में बंद कर लिया गया, तो क्या वहाँ पे टीवी या फोन मौजूद था? सुमरो साहब, नहीं ऐसा तो नहीं होता कि किसी भी क्रिमिनल को पकड़ते हैं आप फिर उसको आप फैसिलिटीज दें कि भाई आप फोन यूज करें, टीवी यूज करें। ऐसा कहीं भी नहीं होता। क्रिमिनल्स जो भी पकड़े जाते हैं उनको एज अ क्रिमिनली ट्रीट किया जाता है, एज अ आम शहरी सिटीजन नहीं ट्रीट किया जाता। ठीक है जी मनान साहब। मैं इंटरप्ट करूँगा थोड़ा सा। जी, सबसे पहली बात तो ये पीपल्स पार्टी की अभी हमारी मोहतरमा बहन बता रही थी कि हमने बच्चों जैसा काम किया है। बच्चों जैसा काम तो इन्होंने किया है। 3 लाख वोट देने वाला अगर जमात इस्लामी की इत्तेहादी की मिला के 9 लाख वोट को नहीं भी मानते हैं तो जमात इस्लामी की भी तो 6-6.5 लाख वोट है ना। तो अक्सरियती जमात कौन सी हुई? अक्सरियती जमात के मैंडेट को चोरी किया गया और फिर जश्न भी मनाया गया कि जी हम जीत गए। ऐसा नहीं होता है। ये जमहूरियत की बदकिस्मती है कि एक वोट से भी फैसला हो जाता है और कराची के अवाम को मायूस किया। नहीं तो आपके इत्तेहादियों ने भी तो आपको छोड़ दिया ना। इत्तेहादियों की बात है कि देखिए इत्तेहादियों की बात है, हमने कोशिश की थी और अगर उनके साथ बैरियर्स नहीं लगे होते या उनके साथ जो पीपल्स पार्टी ने फिस्तायत का मुजाहरा किया कि वो नहीं होते तो यकीनन वो आते और हमें वोट देते। ये हमारा काम नहीं था कि हम उनको पहुंचाते। हुकूमत को चाहिए था कि उनको फ्री हैंड देती, उनको जेलों में नहीं बंद करती। ये खरीदो फरोख्त का मामला तो इनका पुराना है। सेनेट में भी इन्होंने खरीदो फरोख्त किया, कश्मीर के असेंबली में भी किया। जी पुराना है। गिलगित बल्तिस्तान में क्या आपको मालूम है, बाप पार्टी कभी बनाते हैं कभी बाप पार्टी को तोड़ देते हैं अपने मकासद हासिल करने के लिए। एक बात तो हमारी बहन का जवाब था। दूसरी बात है कि देखिए इमरान, आपने कही थी कि इमरान खान को फ़ोन की फैसिलिटी वो कहे थे, ऐसे मासूम नहीं है वो। उनको फ़ोन की फैसिलिटी दी गई कि आपने अहलिया से बात करें तो उन्होंने मिसेज जमशेद चीमा से बात कर ली। तो इसका मतलब उनको फैसिलिटी दी गई, उनको फैसिलिटेट करके यहाँ तक पहुँचाया गया, वरना वो लीडर नहीं थे। उनको लीडर बनाया गया और लीडर बनाने वाले अब बेचारे परेशान होकर अपने आप को सेव कर रहे हैं। जो आज डीजी ISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इसी बात की। यास्मिन राशिद साहब की वीडियो जो है वो भी मौजूद है सोशल मीडिया पे, जिसपे वो कह रहे हैं कि आप अंदर की तरफ ना जाएं, आप जिन्ना हाउस के अंदर ना जाएं, आप बाहर आ जाएं। तो वो वीडियो भी तो मौजूद है। देखिए ना, आज ISPR ने कहा है कि 6 महीने पहले प्लानिंग हो चुकी थी। जब प्लानिंग होती है तो सियासतदानों का काम होता है कि कुछ नरम होते हैं कुछ गर्म होते हैं। 2 मारने वाले तो 2 समझाने वाले होते हैं। ये सियासत का वतीरा है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो हुआ है वो अवाम के सामने, और अवाम इतनी बेवकूफ़ नहीं है, सब ने देख लिया। आजकल कोई चीज़ छुपी नहीं रहती है। आप भी आज मैं कोई आपके प्रोग्राम में कोई बात कह के जाऊंगा और मैं अगले प्रोग्राम में आके कोई गलत बयानी करूंगा तो आप फौरन मेरा क्लिप चला देंगे। तो अब अवाम को बेवकूफ़ नहीं बना सकता। मीडिया बहुत आज़ाद हो गया है। सबसे बड़ी बात यह कि मौजूदा इलेक्शन के हवाले से मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। देखिए आज बहुत बड़ी बैठक हो रही है दुबई में जी। बेशक मिसाल की मैशत करें, सीट एडजस्टमेंट की बात करें, लेकिन ये बात ये भी करें कि थोड़ा सा मुल्की मैशत को आज इशारा दिया है DG ISPR ने कि हम मैशत की बेहतरी के लिए भी हुकूमत का साथ देंगे। तो हमारी फ़ौज का भी काम है कि जहाँ जहाँ वो अपने बजट को कर्टेल कर सकती है वो करे। 85 अरब का हमने नया टैक्स लगा। इससे तो इस बात का भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि फौज जो है वो वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ है, PDM के साथ है, मौजूदा हुकूमत के साथ है। नहीं, हुकूमत के साथ देखिए फौज मातहत अदारा है हुकूमत का। जो भी हुकूमत बनते है फौज को उसी के मातहत होना चाहिए। इससे तासुर नहीं लेना चाहिए कि उनके साथ है। इमरान खान के साथ बाजवा साहब नहीं थे क्या, या राहिल शरीफ नवाज शरीफ के साथ नहीं थे क्या? कहने का मतलब यह है कि फौज मातहत अदारा है। हमें चाहिए कि हम जहाँ मिसाल की मैशत कर रहे हैं वो हम कुछ आप काम कर दें, तामीराती काम। देखिए आज तक अवाम पे तो टैक्स लगाया जा रहा है। क्या कौमी असम्बली और सेनेट के चेयरमैन के लिए तायात सवाए कफन दफन के उन्होंने सारे बिल मंजूर कर लिए उनकी ज़िंदगी भर के। तो तायात जो मंजूरियाँ हो रही हैं उसमें हमें चाहिए कि तमाम कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सेनेट के मेम्बरान क्यों नहीं एक मरतबा ये कहते कि जी हम सारी मराहत वापस कर देते हैं, अगले 6 महीने बाद 85 अरब रुपए का बजट बचेगा हमारा जो हम बात करेंगे। ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आके शो को जो है वो कंटिन्यू करें। जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि मुल्क में आम इंतखाबात कब हो सकते हैं, और लगता यूँ है कि अक्टूबर और नवंबर के दरमियान जो है वो मुल्क में आम इंतखाबात हो सकते हैं। दुबई में जो है वो बड़ी बैठक है। पहले तो हम बात करते थे लंदन प्लान के हवाले से, लेकिन अब दुबई जो है वो सियासत का मरकज़ बन चुका है। जरदारी साहब वहाँ मौजूद हैं, बिलावल साहब वहाँ पे मौजूद हैं, और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी दुबई पहुँच चुके हैं। मुसर्रत साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। मुसर्रत साहिबा, ये प्रिटेंड किया जाता है और फिर ऐसी बातें भी होती है कि जरदारी साहब ने कहा है कि मैंने जेल काटी है, कई सालों से मैं जेल में रहा हूँ, मैंने बहुत किताबें पढ़ी हैं, मुझे सियासत का पता है, मैं मईशत को बेहतर कर सकता हूँ। कैसे देखते हैं आप कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो मुल्क की सियासत के लिए
ایک بہترین صدر یا بلاول بھٹو صاحب جو ہے ایک بہترین وزیر اعظم بن سکتے ہیں؟ جی انشاءاللہ بالکل ضرور ہوں گے، لیکن آپ کی بات کا جواب دینے سے پہلے میں جو جماعت اسلامی کا میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ان کو میں ایک بات، انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ جو ماضی ہوتا ہے وہ بڑا تابناک ہوتا ہے اور اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. تو میں ماضی کی طرف بھائی کو ذرا یہ یاد دلا دوں یا آئینہ دکھا دوں کہ افغانی صاحب جب بنے تھے تو وہ میئر کیسے بنے تھے کراچی کے نا، وہ ان کو بڑے اچھی طرح سے یاد ہوگا اور یقین بات ہے کہ میڈیا تو بہت اچھے سے جانتی ہے. وہ دور یہ بھول گئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے 3 لوگ جو ہے نا، ان لوگوں نے 2 لوگوں کو غائب کیا، پھر ایک جو اغوا کر لینا، یہ تو ان کا پرانا کام ہے. بہرحال چلیں جو ہو گیا وہ ہو گیا، اب تو 4 سال انہیں بھگتنا ہے. عباسی، جان محمد عباسی کو کس نے اغوا کیا تھا؟ آپ کے قائد نے کیا تھا، جان محمد عباسی. وہ بھول گئی پاکستان. آپ بھی آئینہ دیکھ لیں تھوڑا سا. جان محمد عباسی کو آپ کے بھٹو صاحب کے مقابلے میں کوئی امیدوار نہیں کھڑا تھا. جان محمد عباسی کو بھٹو صاحب نے اغوا کیا تھا. پہلے انہوں نے دیکھیں یہ میں نہیں کہتا پورا پاکستان قانونی طور پہ آپ لڑے، آپ نے ابھی تک کوئی پٹیشن دائر نہیں کی ہے. آپ نے یہ ضرور کہا تھا کہ پٹیشن کورٹ میں موجود ہے، انہوں نے کہا تھا کہ الیکٹڈ نہیں ہے. ہائی کورٹ میں آپ نے پٹیشن دائر کی، الیکٹڈ نہیں ہے. تو میرے بھائی نعمت اللہ صاحب یا افغانی صاحب جو ہے نا، کیا الیکٹڈ میئر تھے؟ وہ تو الیکٹڈ نہیں تھے. ہم نے تو اپنے میئر پہ یہ قدغن لگا دی ہے کہ آپ 6 مہینے کے اندر اندر الیکشن لڑیں گے. اگر آپ جیت جاتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں جیتتے تو آپ میئر نہیں رہ سکتے. ماضی کو یاد رکھا کریں پلیز. ہاں جی، دوسری بات آئین میں ترمیم کر دی آپ نے، اپنا مرتضی وہاب کو لانے کے لیے اسمبلی سے بل پاس کروا دیا آپ لوگوں نے. 4 سال بہت ہے آپ کے لیے چخنے چلانے کے لیے. اچھا دوسری بات یہ کہ میں خدیجہ آپ کی بات پہ آتی ہوں. جی مسرت صاحبہ. خدیجہ انشاءاللہ دیکھیں جب صدر پاکستان بنے تھے آصف علی زرداری صاحب، تو اس وقت آپ ملکی حالات پہ نظر ڈالیں نا تو آپ بہت مجھ سے زیادہ اچھا تجزیہ آپ دے سکتی ہیں کہ کیا حالات تھے اور انہوں نے ملک کو چلایا. بلکہ سوات کے اندر جب کہا کہ پاکستان کا جھنڈا ہم لہرائیں گے، لہرایا. جو ملکی حالات اس وقت تھے وہ میں سمجھتی ہوں کہ اتنے برے حالات کبھی بھی نہیں تھے، تو بہترین انداز سے چلایا. انشاءاللہ تعالی ہمیں عوام نے موقع دیا تو ہم ضرور اس چیز کو ثابت کریں گے. ہمارا بی پلان موجود ہے، معیشت بھی بہتر ہوگی، انشاءاللہ عوام کو بھی ریلیف ملے گا. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہسٹری رہی ہے کہ ہم عوامی طور پہ ہم نے عوام کی فلاح کے لیے کام کیا ہے. انشاءاللہ ہم کسی سے پورا سندھ رو رہا ہے، انشاءاللہ ڈکٹیشن نہیں لیں گے اور ہم عوام کو بہترین طور پہ ریلیف دیں گے. اور لیکن اس سچویشن میں ریلیف دینا، بڑی باتیں کرنا مسرت صاحبہ، جلد بازی نہیں ہے اگر ملک کی معیشت دیکھیں اور پھر انٹیریئر سندھ کے حالات دیکھیں؟ دیکھیں میں بتا رہی ہوں آپ کو خدیجہ صاحبہ، بات دراصل یہ ہے کہ جو ہم نے کہا ہے ہم اس کو کر کے انشاءاللہ دکھائیں گے. اور اگر ڈیلیور نہیں کر پائیں گے تو عوام کے پاس پھر جانا ہوتا ہے، ہر دفعہ جانا ہوتا ہے. تو عوام اپنا انتقام لینا بہتر انداز سے جانتی ہے. اچھا مسرت صاحبہ مجھے یہ بھی بتائیے گا، ایم کیو ایم جو ہے وہ آپ سے ناراض ہے، جماعت اسلامی آپ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی، آپ کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، اور کچھ باتیں ایسی بھی ہو رہی ہیں کہ نون لیگ سے جو ہیں وہ معاملات اتنے بہتر چل نہیں رہے آپ لوگوں کے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ ایک جہانگیر ترین کی پارٹی بھی ایک نئی سیاسی جماعت بن کے آ گئی ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ بینک پہ تھوڑا فرق پڑے گا اس کا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، وہ ووٹ بینک جو ہے نا خدیجہ میری بہن، وہ ہر پارٹی کا ووٹر اپنا الگ ہے. لیکن آج اگر کسی کا مائنڈ سیٹ جو ہے نا جماعت کے ساتھ ہے تو وہ کل جماعت کا نہیں ہو سکتا، وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو سکتا. اور آج اگر کوئی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے تو مائنڈ سیٹ چینج ہونے میں عوام کا دیر نہیں لگتی، کیونکہ عوام دیکھتی ہے کہ ہمیں کون ڈیلیور کر پا رہا ہے. دیکھیں جماعت اسلامی نے یہاں کراچی میں کیا کیا ہے جو ہم کہیں کہ جماعت اسلامی، لیکن اس کے باوجود ہم سمجھتے ہیں تمام اسٹیک ہولڈرز کو ہم تو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بیٹھیں، مل کر بیٹھیں، اس کراچی کی خدمت کریں. کراچی پھلے گا پھولے گا تو پاکستان ترقی کرے گا، یہ میں ہمیشہ سے کہتی ہوں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. سمرو صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. سمرو صاحب کیا لگتا ہے آپ کو، زرداری صاحب وہ دبئی پہنچے ہوئے ہیں اور وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ میں نے جیل کاٹی ہے، میں نے بہت ساری کتابیں پڑھی ہیں، میں ملک کی معیشت کو جو ہے وہ بہتر انداز میں چلا سکتا ہوں. کیا لگتا ہے آپ کو زرداری صاحب کے بارے میں کہ وہ پاکستان کے لیے کتنے بہتر ثابت ہو سکتے ہیں اگر بلاول بھٹو صاحب بھی وزیر اعظم بن گئے؟ تو اس پہ ذرا بتائیے گا. دیکھیں جیل کاٹنا، کتابیں پڑھنا الگ بات ہے اور ملک چلانا الگ بات ہے.
माजी ट्रैक रिकॉर्ड है जरदारी साहब का। जब उन्होंने गवर्नमेंट संभाली 2008 में, उस वक्त मुल्क के वाकई हालात बहुत ख़राब थे। बलूचिस्तान की हालात बहुत ख़राब थी। KPK में सवात साइड में, नॉर्थ वजीरिस्तान, साउथ वजीरिस्तान में हालात बहुत ख़राब थे। उन हालात में उन्होंने सबको अपने साथ लेके चले मीसाक जमहूरियत के तहत। तो उस वक्त तो उन्होंने वाकई मुल्क अच्छी तरह संभाला। और उसके बाद जाते जाते उन्होंने इकनॉमी के हवाले से 3-4 ऐसे इकदाम उठाए, जैसे ईरान गैस पाइपलाइन वाला मंसूबा था। तो उससे तो लगता है कि वो इस पोजीशन में हैं कि वो मुल्क संभाल सकते हैं। स्ट्रीट क्राइम की अगर मैं बात करूं जरदारी साहब के दौर में, तो उसमें तो रेशियो काफी ज्यादा बढ़ गया था। MQM से भी इत्तेहादी थे, कुछ बोल नहीं पाते थे। बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। कराची के हालात काफी खराब हो गए थे। टारगेट किलिंग बहुत इजाफा हो गया था। गोलीबंद लाशें तो एक आम सी चीज बहुत थी। बेहद इस चीज में इजाफा हुआ था। तो उसका मलबा खाली आप पीपल्स पार्टी या जरदारी साहब पे नहीं डाल सकते। उसमें जितने भी स्टेक होल्डर्स थे उन सब पे उसका मलबा आता है। सारे उसमें इस जुर्म में बराबर के शरीक थे। ठीक है। और वो अलग बात है कि वो फिर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत आके नवाज शरीफ अगर हम कराची और सिंध की बात करते हैं, तो फिर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा सिर्फ हम MQM के बारे में बात कर सकते हैं। उस वक्त इमरान खान साहब नहीं थे। नहीं, बिल्कुल PTI थी। 4-5 सीटें थी उस टाइम पे उनकी सिंध असेंबली में। 4-5 सूबाई की सीटें थी, 1-2 कौमी असेंबली की सीटें थी। स्टेक होल्डर तो वो भी कराची के थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का CM मौजूद था। और उसके बाद भी हम कह रहे हैं कि वो काफी अरसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो है वो हुकूमत रही है सिंध में, कराची में। लेकिन उस वक्त तो इमरान खान साहब वजीर आजम नहीं थे। कायम अली शाह जो थे वो CM थे। और फिर उनके बारे में क्या ही कहा जाए। नहीं, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। कराची में तो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट नहीं थी, MQM की गवर्नमेंट थी। मुस्तफा कमाल साहब कराची के नाज़िम थे उस टाइम पे। ठीक है। बाकी CM साईं कायम अली शाह थे। लेकिन जो बात हम कह रहे हैं कि जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल खराब थी या टारगेट किलिंग का इजाफा हुआ था, उसमें जितने भी स्टेक होल्डर्स थे वो बराबर के शरीक थे। खाली एक जमात को हम ब्लेम नहीं दे सकते। इवन जमात इस्लामी भी इसमें बराबर की शरीक थी। मनान साहब, देखिए, बात यह कि मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तो कभी भी सही नहीं रही है। नवाज शरीफ के ज़माने में बम ब्लास्ट होते थे, जरदारी साहब के ज़माने में टारगेट किलिंग, तो कभी भी मुल्क में हमेशा ये फसादात होते रहे हैं। मुल्क की मैशत की बात करते हैं, जरदारी साहब आप कहें ना कि किताबें भी पढ़े और जेल में भी रहे। ये सारे जितने भी हमारे सियासतदान हैं ना, इनको किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं और जेल जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर इनको मैशत सीखना है ना, तो किसी घर की गरीब औरत से पूछे कि घर का बजट बनता कैसे है। अगर जब महंगाई हो जाती है, उसके शौहर की आमदनी 20,000 है और महंगाई बढ़ जाती है, तो 20,000 में अपने घर का बजट बना देती है 25,000 की बजाय। जब वो पैसे उसके पास मुश्किल होती हैं, तो ये किताबों की ज़रूरत नहीं है, अकल होनी चाहिए। और वो ये होनी चाहिए कि पेट्रोल लेवी बजाय पेट्रोल सस्ता करने के लिए आप 50 रुपये के बजाय पेट्रोल लेवी 60 रुपये कर रहे हैं। अपने आप कोई खर्चा कम करने के लिए तैयार नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं आपको तो KE का बिल जब बढ़ता है और बिल मीटर ज़्यादा आता है, तो हम क्या करते हैं, बच्चों को डांटते रहते हैं कि ये बिल कम करो। आटा अगर महंगा आ जाता है तो हम कहते हैं फलाने से आटा हो गया, चावल जो है वो 400 रुपए किलो हो गया है, तो चलो हम 200 रुपये। रूस से जो तेल आया है उसके बारे में भी जरा बात करें ना मनान साहब। रूस से जो तेल आया है वो तेल अभी बनेगा होगा, लेकिन मुझे कोई बजाय बेहतरीन नजर नहीं आती। इसलिए कि जो 50 रुपए के बजाय 60 रुपये जो लेवी कर दी है, तो मैं समझता हूँ कि कोई उम्मीद नजर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। हालात हमारे मुल्क के ऐसे चलेंगे। लेकिन मुल्क की मैशत में जो है वो कमी नजर नहीं आती दूर दूर तक मनान साहब जी। कोई मुल्क की मैशत को बेहतरी के लिए जब तक तमाम सियासतदान मिल के अपने अखराजात को कम नहीं करेंगे। जब भी महंगाई बढ़ती है तो पहला काम घर की औरतें ये करती हैं कि अखराजात में कमी करती हैं, अपने मामला को देखती हैं। तो पाकिस्तान में तो हम सेनेट के चेयरमैन को तायात उनकी मराद को बढ़ाते जा रहे हैं। कफन दफन के अलावा सारी मराद दे दी, कल स्पीकर को दे देंगे, उसके बाद जजेस को दे देंगे। तो अभी हम अखराजात कम कहाँ कर रहे हैं? अखराजात कम कर रहे हैं कि गरीबों पे टैक्स लगा रहे हैं। आर्मी के बजट में कटौती हो रही है, नहीं हो रही, ये भी एक सवाल है। लेकिन कटौती हुई है जी, कटौती हुई है, लेकिन बड़ी मामूली हुई है। आदमी को चाहिए कि जंग वंग तो इंशाल्लाह कोई नहीं होनी है, तो थोड़ा ये भी कोई करे मामला। और इनके अपने बहुत सारे अदारे चल रहे हैं जो प्रॉफिटेबल बिजनेस है इनके पास मौजूद है, इनके खर्चे वहां से भी आ जाते हैं, इनका अपना बजट भी है। बहुत शुक्रिया हमारे तमाम पैनलिस्ट का। जी नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। अपनी मेजबान खतीजा राठौर को इजाजत दीजिए। आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।